अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सब जनां को तुम्हें भी ये वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम पढ़ को ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा अब चलता है 10वां महीना शव्वालुल मुकर्रम के महीने का 17 तारीख के बारे में इंशाअल्लाह 10 हदीसें आती उसे मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। पहली बात इस्लामी तारीख़ के बारे में हज़रत उम्मे अय्यूब रदी अल्लाह अन्हा के बारे में बात करती। हज़रत उम्मे अय्यूब बिनते ख़ैस रदी अल्लाह अन्हु मशहूर सहाबी हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रदी अल्लाह अन्हु की बीवी हैं। उस नेक सीरत खातून ने हिजरत से पहले ही इस्लाम कबूल कर लिया था। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत फरमाकर मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाए तो 7 महीने तक उन्हीं के यहाँ क़याम फरमाया और उन्हें 2 जहां के सरदार की मेज़बानी का शर्फ़ हासिल हुआ। उम्मे अय्यूब रदी अल्लाह अन्हा बड़े शौक़ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंद के मुताबिक तरह तरह के खाने तैयार करती और तमाम घर वाले आपको राहत पहुंचाने में लगे रहते। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के नीचे हिस्से में तशरीफ़ फरमाते, इसलिए अहले खाना का तो उनकी फैमिली में बड़ी एहतियाती के साथ घर की छत पर रहते तो बहुत जतन से रहते थे कहते और चलने फिरने में आपकी राहत का ख़ास ख्याल रखते। एक रोज़ छत के ऊपर पानी से भरा हुआ गड्ढा टूट गया तो सर्दी के मौसम में लिहाफ से पानी को जज़ब किया। लिहाफ का तो रज़ाई कहते ने, उससे पानी को सुखा डालें ताकि पानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ना गिरना पाए और ख़ुद बग़ैर लिहाफ के का तो रज़ाई के बग़ैर सर्दी के टाइम हम को पूरी रात गुजारी। सुबह होते ही खिदमत नबवी में दरख्वास्त की कि आप ऊपर की मंजिल पर क़याम फरमाएँ तो बड़ा एहसान होगा। उनकी इस आजिज़ाना दरख्वास्त पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मकान के ऊपर क़याम फरमाया। उम्मे अय्यूब रदी अल्लाह अन्हा नेक सीरत और इबादत में मसरूफ़ रहने वाली खातून थी। दोमी बात अल्लाह की कुदरत के बारे में, दांता के बारे में। जब बच्चा पैदा होता है तो उसके मुंह में दांत नहीं होते, इसलिए कि उसे सिर्फ माँ का दूध पीना है। बच्चा जैसे जैसे बड़ा होता है उसको दूध के अलावा दूसरी नरम चीज़ें दी जाती है। उस वक्त अल्लाह ताला उस बच्चे को छोटे छोटे दांत देते हैं। जब बच्चा 7-8 साल का होता है तो उसकी खुराक भी बढ़ जाती है और वो सख्त चीज़ें भी खाने लगता है। उस वक्त अल्लाह ताला वो छोटे छोटे दांत गिराकर दूसरे नए दांत देते हैं जो पहले दांतों से मजबूत और बड़े होते हैं। उनके ज़रिए इंसान के चबाने की सलाहियत बढ़ जाती है। अल्लाह की कुदरत पर ज़रा गौर करें तो पता चलता है कि इंसान की ज़रूरियत के लिए अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत से कैसा अच्छा इंतज़ाम किया है। 3वीं बात एक फ़र्ज़ के बारे में, नमाज के किसी वाजिब में तख़ीर करना। अगर नमाज के किसी वाजिबात में से किसी वाजिब में भूल से तख़ीर हो जाए तो सजदे शो करना वाजिब हो जाता है। जैसे सूरह फातिहा को किसी ने सूरत के बाद पढ़ लिया
تو سجدہ شو واجب ہو جائے گا۔ البحر الرحیق 4/432 بابو سجدوسی شو کے ریفرنس میں سے۔ 4ویں بات ایک سنت کے بارے میں، روزہ کس چیز سے افطار کریں؟ حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مغرب کے نماز سے پہلے تر کھجور کا تو بھیگا کھجور سے روزہ افطار فرماتے تھے۔ اگر تر کھجور نہ ہوتی تو خشک کھجور سے افطار فرماتے، اور اگر یہ بھی نہ ملتی تو چند گھونٹ پانی پی لیتے۔ ابو داؤد 2356 کے ریفرنس میں سے۔ پہلے بھیگے کھجور نہیں ہے تو سکے نہیں ہے، وہ بھی نہیں ملے تو ذرا پانی، یہ 3 چیزاں سے۔ 5ویں بات ایک اہم عمل کی فضیلت کے بارے میں، چاشت کی نماز پڑھنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص چاشت کی 12 رکعت پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں سونے کا محل بنائے گا۔ ترمذی 473 انس بن مالک رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 6ویں بات ایک گناہ کے بارے میں، زمانے کو برا بھلا کہنا۔ ایک حدیث قدسی میں اللہ نے فرمایا، آدم کی اولاد مجھے تکلیف دیتی ہے اور زمانے کو برا بھلا کہتی ہے، حالانکہ میں ہی زمانہ ہوں اور دن اور رات کو پلٹتا رہتا ہوں۔ صحیح بخاری حدیث 4826 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 7ویں بات دنیا کے بارے میں، 2 بڑی نعمتیں کیا وہ دیکھیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن سب سے پہلے بندوں سے نعمتوں کے بارے میں جو سوال کیا جائے گا وہ یہ ہوگا کہ کیا ہم نے تیرے بدن کو تندرستی نہیں عطا کی تھی؟ پہلا سوال۔ دوسرا کو، اور تجھ کو ٹھنڈے پانی سے سیراب نہیں کیا تھا؟ کہ تو یہ 2 بڑے نعمتاں، ایک بدن کی تندرستی عطا کرے تھے گھر کو، اور ایک ٹھنڈا پانی پلاتے تھے گھر کو۔ ترمذی 3358 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 8ویں بات آخرت کے بارے میں، ہر انسان اپنا کیا دھرایا یاد کرے گا۔ قرآن میں ہے، پھر وہ سب سے بڑا ہنگامہ قیامت کا برپا ہوگا، جس دن انسان اپنا سارا کیا دھرایا یاد کرے گا اور دوزخ ہر دیکھنے والے کے سامنے کر دی جائے گی۔ یہ سورہ نازعات میں 4-6 آیت میں ہے سب بات۔ 9ویں بات طب نبوی سے علاج، ایلوے سے آنکھوں کا علاج۔ ایلوے کا تو الویرا بولتی نہیں اسے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے محرم کے بارے میں فرمایا، جب اس کی آنکھوں میں تکلیف ہو تو ایلوے کا لیپ آنکھوں پر لگا لے۔ سنانِ دارمی 1982 عثمان رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ اس سے فائدہ کیا گا تو ایلوا گا تو ایلویرا دماغ اور آنکھوں کے اعصاب کے صفراوی فضولت کو دور کرتا ہے۔ آخری 10ویں بات قرآن کی نصیحت کے بارے میں، نماز پڑھو اور خوب صدقہ دو۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، میرے جو بندے ایمان لائے ہیں ان سے کہہ دو کہ وہ نماز قائم کریں، اور ہم نے ان کو جو رزق دیا ہے اس میں پوشیدہ طور پر بھی اور علانیہ کا تو کھلم کھلا بھی نیکی کے کاموں میں خرچ کریں، اور یہ کام اس قیامت کے دن کے آنے سے پہلے کر لیں جس میں نہ کوئی خرید و فروخت ہوگی، کہ تو خریدنا بیچنا، اور نہ کوئی دوست کام آئے گا۔ یہ سورہ ابراہیم میں 1 آیت میں ہے سب بات۔ یہ نماز پڑھنا اور خوب صدقہ کرنا وہ قیامت آنے کے پہلے اچھے گھر کو۔
الحمدللہ آج کا 5 منٹ کا مدرسہ 17 شوال المکرم کے بارے میں بات کر لیے. انشاءاللہ کل 18 شوال المکرم کے بارے میں بات کر لیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.